Yes, sir. Hello. Okay, thank you. Thank you. Okay. So shall we start? अच्छा, हाँ, इससे पहले कि हम आज का लेसन स्टार्ट करें, जैसे कि आपको पता है कि हम मुरक्कब तौसीफ़ी पढ़ के आए हैं, या मुरक्कब इज़ाफ़े मुरक्कब वसफ़ी जिसको कहते हैं, वो सारा पढ़ते हुए आए हैं। अब उसी से मुरक्कब अल मुरक्कब अल इज़ाफ़ी है, ठीक है? तो इससे पहले कि हम क्लास आज स्टार्ट करेंगे, आप में से मुझे ये बताएं कि आप में से कितने लोगों ने वो जो कंजुगेशन मैंने ग्रुप में शेयर किया था उसको मेमोराइज किया है। यस प्लीज, हैंड रेज कीजिए जिसने मेमोराइज किया है उसको। किसी ने नहीं? अभी सर शायद। हमने वो देखा लेकिन मेमोराइज करने में उसमें उसको टाइम लगेगा सर। ओके, वेरी गुड, ठीक है। कितना टाइम चाहिए आपको? सर कल और देखेंगे फिर पता चलेगा। देखा था लेकिन कुछ समझ आता है कुछ नहीं, मतलब आता है मगर वो इंसान अच्छे से नहीं कर पाता है। नहीं, एक चीज हो गई कि समझ चीजें नहीं आती हैं, वो अगर नहीं आती तो आज हम उसी पर क्लास करेंगे। अगर चीजें समझ में आती हैं बट मेमोराइज करने में टाइम लगेगा, वो अलग बात है। अगर कोई चीज समझ नहीं आई है अभी तक तो बताइए, हम उसी पर पहले बात करेंगे, उसके बाद मुरक्कब इजाफी स्टार्ट करेंगे। हाँ, चीजें समझ में आ गई हैं तो मेमोराइज करने में टाइम लगेगा, वो दूसरी बात है। बताइए। उसमें कोई ऐसी चीज हो जो आपको अभी अंडरस्टैंड करने में डिफिकल्टी फील हो रही हो, कहीं भी कुछ भी ऐसा लग रहा हो तो आप बताइए, अदरवाइज हम जो है आज वाला स्टार्ट करते हैं। बट उसको जितना जल्दी हो सके उसको मेमोराइज कीजिए तो चीजें आपके लिए ज्यादा आसान होंगी। और दूसरी बात यह है ना कि ये तो हम पढ़ रहे हैं इसम वाला, यानी नॉमिनल सेंटेंस। वो जो वर्बल सेंटेंस, जुमला फेली या जिसको कहते हैं, तो उसके लिए वो जरूरी है। बल्कि इससे आगे बढ़कर आप मानिए कि जो है वो तो उसका 70% मान के वो चलिए, वो वाला पोर्शन है, तो उसको मेमोराइज करना जरूरी है। सर हम कल देखेंगे, अगर समझ नहीं आया फिर हम आपको बोलेंगे सर। ठीक है, ओके, ठीक है। तो चलिए ठीक है, बट उसको जो है मुज्तबा साहब आप भी कोशिश कीजिए उसको याद करने की। कोशिश नहीं, उसको याद करना ही है। देखिए जो है अभी ये जो आप पढ़ेंगे तो इसको थोड़ा सा ये समझ लीजिए कि मैंने अच्छा खासा अमाउंट इन्वेस्ट किया है, सो मुझे इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा उठाना चाहिए। ये मत सोचिए कि मैंने छोटा सा वो अमाउंट इन्वेस्ट किया है, अगर ना भी कोई फ़ायदा हुआ तो कोई दिक्कत की बात। आप सेम यही क्लासेस देखेंगे, इसकी प्राइस कहीं बहुत ज़्यादा भी होगी तो आप उसको कंसिडर, कहीं होगी नहीं बल्कि है बहुत ज़्यादा, तो आप कंसिडर कीजिए कि मैंने मतलब सारे लोग जितने भी हैं कि मैंने अच्छा खासा अमाउंट इन्वेस्ट किया है तो मुझे अब उसका कुछ फ़ायदा होना चाहिए। मतलब वो एक दर्द के साथ पढ़िए तो फायदा होगा। अगर नहीं मतलब चीजों को थोड़ा सा हल्के में लेंगे तो ठीक है। अच्छा, तो मुरक्कब इजाफी में आपको कोई दिक्कत यहाँ तक? मुरक्कब इजाफी फिर हमने एज ए मुब्तदा भी ये यूज किया था, मुरक्कब इजाफी हमने एज ए खबर भी यूज किया था। तो अभी तक मुरक्कब इजाफी वाली चीज में कोई दिक्कत है तो बताइए, नहीं है तो बताइए कि नहीं है, ताकि आगे चले। अभी तक तो क्लियर है। ओके, सॉरी, मैंने मुरक्कब इजाफी का वो मुरक्कब जी, वसफी या मुरक्कब वसफी तौसीफी? वसफ हाँ, वसफी जी ये सर। इजाफी। अच्छा, ठीक है। मुरक्कब इजाफी, एक बात याद रखिए, उर्दू में अगर हम कहेंगे का, के, की, और रा, रे, री, ना, ने, नी, उस का कलम,
इसमें कहा आया ना, उसका कलम, इसमें कहा आया मेरी किताब, उसमें मेरी रावरिया, मेरी किताब, मेरा रूम, ठीक है, मेरा। तो जिसमें ये चीजें हैं, का, के, की, उसकी किताब, उसका कलम, उसके घोड़े, ठीक है, ये वाली चीज, तो इसको हम कहते हैं मुरक्कब इजाफी। आप देखेंगे इंग्लिश में जब हम इसको ट्रांसलेट करते हैं, कहीं ऑफ आता है, कहीं एपिस्ट्रॉफी एस आता है, ठीक है। जैसे कि हमारे पास एग्जांपल्स हैं, बैतु साजिदिन। अभी एराब पर मत जाइए, अभी सिर्फ एराब बाद में बताएंगे किस किस पर क्यों क्या आया, कैसे आया, ठीक है। बैतु साजिदिन, साजिद का घर, इसको हम ट्रांसलेट करेंगे किसमें, उर्दू में। और एक बात और याद रखिए, जब हम अरबिक में मुरक्कब इजाफी हो या मुरक्कब तौसीफी, उसमें हम उल्टा ट्रांसलेट करते हैं। जैसे ऊपर अगर कहीं हमारे पास कोई सेंटेंस होगा, ये आप देखिए, जालिका को छोड़िए, सिर्फ ताइरुन जमीलुन देखिए, ताइरुन जमीलुन, ताइर मने परिंदा, जमीलुन मने खूबसूरत। तो हम क्या कर रहे हैं, खूबसूरत पहले पढ़ते हैं उर्दू में, और तर्जुमा जो है परिंदे को बाद में, खूबसूरत परिंदा, यानी उल्टा हम तर्जुमा करते हैं, मुरक्कब वसफ़ी में और मुरक्कब इजाफी दोनों में। बस फर्क हमें देखना होगा कि कहाँ क्या करना है। ये बात समझ में आई कि हम तर्जुमा उल्टा करते हैं। अगर मुझे पता है ताइरुन जमीलुन, ताइर का माने परिंदा और जमील का माने अच्छा, ठीक है, तो इसका उल्टा हम ट्रांसलेट करेंगे जमीलुन और फिर ताइरुन, अच्छा परिंदा। ये मैं इसलिए बता रहा हूं क्योंकि अगर आपको यही सेंटेंस में उर्दू में बताऊं और कहूंगा कि अब इसकी अरबी बनाइए, तो वहां दिक्कत होगी तर्जुमा करते वक्त। तो अगर आपको पता है तायरुन मने परिंदा, जमीलुन मने जो खूबसूरत, तो आप खूबसूरत परिंदा खूबसूरत तो नहीं कहेंगे, क्योंकि आपको पता है उर्दू में ऐसा कहते नहीं है, परिंदा खूबसूरत, खूबसूरत परिंदा कहते हैं। तो इसलिए, बट जब हम इसको अगर हमारे पास उर्दू वाला सेंटेंस होगा और फिर उसको अरबिक में ट्रांसलेट करना होगा, तो उस वक्त हम गलती कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि हमें अरबिक अभी चीज समझ में नहीं आ रही है कि कौन सी चीज कहाँ पे रहेगी। तो इसलिए ये जरूरी है कि जिसको हम उसको हम जो है मौसूफ पहले को कहते हैं, और सिफत यानी एडजेक्टिव उसको कहते हैं जो बाद में आती है। तो उर्दू में हम उल्टा करते हैं, हम मौसूफ ये सिफत पहले लाते हैं और मौसूफ बाद में लाते हैं। और अब आइए नीचे वैसे मुरक्कब इजाफी पर। इजाफी में यानी किसी की तरफ निस्बत की गई हो, तो ऐसी बैतु साजिदिन, साजिद का घर। अब आपको इसमें समझ में आया कि ट्रांसलेट कैसे करना है मुरक्कब इजाफी। अब मुरक्कब इजाफी को समझेंगे कैसे कि ये मुरक्कब इजाफी है। अरबिक का ये मामला है कि आपको बहुत सारी चीजें एक साथ जो है चीजों को समझना होता है। एक तो आपने देखना होता है कि इसका तर्जुमा क्या होगा, उसके हिसाब से एराब लगता है। और दूसरा ये देखना होता है इस पर अलिफ लाम कहाँ लगा है, क्या चीजें लगी, ये सारी चीजें उसके हिसाब से फिर तर्जुमा होता है। अभी हम क्योंकि हमारे पास एराब लगा हुआ है, तो वैसे ही हम अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं। जो ये पहला है बैत, इसको हम मुजाफ कहते हैं, याद रहेगा, वरना अपनी कॉपी पर लिख लीजिए। बैत, जैसे हम ऊपर ताइरुन जमीलुन था, ताइर को मौसूफ कहते थे और जमीलुन को सिफत कहते थे। यहाँ जो है हम बैत को मुजाफ कहेंगे, साजिद को मुजाफ इलै कहेंगे, ठीक है। ये इसलिए भी याद रखना जरूरी है क्योंकि आगे जब हम बढ़ेंगे फिर हम ये नहीं बताएंगे अब मुजाफ कौन है और मुजाफ इलै कौन है। हम ये कहेंगे कि मुजाफ पर ये एराब आएगा और मुजाफ इलै पर ये एराब आएगा। आपको ये पता होना चाहिए कि मुजाफ कौन है और मुजाफ इलै कौन है। मुजाफ पहला नाउन जो नाउन होगा, और उसके बाद आने वाला वो मुजाफ इलै। यहां तक चीज क्लियर हो गई? यहां तक चीज क्लियर हो गई ना? ओके, ठीक है। अब आइए इस पर एराब कौन सा आएगा। अगर ये सेंटेंस स्टार्ट में ही है तो फर्स्ट नाउन जो होगा उस पर हमेशा जम्मा आएगा और एक ही आएगा।
मतलब तनवीन उस पर नहीं आएगी। मुजाफ पर याद रखें, मुजाफ पर तनवीन नहीं आती है, ठीक। और मुजाफ इलैह हमेशा मजरूर होता है, यानी हालत जर मजरूर जिसके नीचे एक कसरा हो या दो कसरा, मुजाफ इलैह हमेशा ऐसे ही रहेगा, ठीक है। मुजाफ इलैह हमेशा मजरूर ही रहेगा। मुजाफ सिचुएशन के हिसाब से बदल सकता है, बट अभी हम ये बात कर रहे हैं कि अगर शुरू में है तो हमेशा जम्मा आएगा। कभी इस पर फतह भी आ सकती है, कभी कसरा भी आ सकती है, वो बात की बात है। लेकिन मुजाफ इलैह जो है ये कभी चेंज नहीं होगा, ये हमेशा ही मजरूर होगा। अगर अलिफ्लाम लगा हुआ है तो एक कसरा आएगी, अगर अलिफ्लाम नहीं लगा हुआ है तो दो कसरा आएंगे। बैतु साजिदिन, द हाउस ऑफ साजिद, साजिद्स हाउस, ऐसे भी हम ट्रांसलेट करते हैं। अच्छा, कसरुल अमीर, द पैलेस ऑफ द प्रिंस। और दूसरी बात याद रखिए, हम आम तौर पर मुजाफ इलैह पर अलिफ्लाम लगाते ही लगाते, आम तौर पर। कहीं कहीं आपको नजर भी आएगा कि नहीं लगाते, लेकिन अगर कोई जरूरत विदाउट एनी मतलब रीजन, हम उसको अवॉइड नहीं करते। ऑल्दो कि इन्होंने एग्जांपल बहुत सारी ऐसी दी है कि जिसमें मुजाफ इलैह नहीं लगा है, बट अभी आप वो अलिफ्लाम नहीं, अभी आप अलिफ्लाम को छोड़िए साइड पे, बट ये याद रखिए फिलहाल मुजाफ पर हम अलिफ्लाम नहीं लगाते हैं। वो रेयर कुछ केसेस हैं, उनको अभी रहने दीजिए। बस आप सिंपल सी बात याद रखिए, मुजाफ पर अलिफ्लाम नहीं आएगा, वो एक रेयर केस है। अगर हमें कहीं सामने आई चीजें हम उसको फिर बयान करेंगे, बट जनरली आप देखिए कि जो फर्स्ट वाला नाउन होगा मुरक्कब इजाफी में, तो उस पर अलिफ्लाम नहीं लगाते हैं हम। आप मान के चले कि 90% जो है चांस ऐसे हैं कि जिसमें हम इसको 95 मान के चलिए, जिसमें हम इस पर अलिफ्लाम नहीं लगाते। फिर 5% है जो रेयर, बहुत रेयर है जो यूज होता है, उस पर हम कहीं मुजाफ पर भी अलिफ्लाम लगाते। जनरली आप सिंपल याद रखिए, मुजाफ पर अलिफ्लाम नहीं आएगा, और मुजाफ इलैह पर डिपेंड करता है लगाएंगे ना लगाएंगे, जनरली आता है। तो बैतु साजिदिन, द हाउस ऑफ साजिद, कसर कहते हैं पैलेस को, कसरुल अमीर, और अमीर प्रिंस को कहते हैं, और अमीरा प्रिंसेस। उसी को अगर प्रिंस है अमीर, उसी अमीर के सामने हम राउंड ता लगाएंगे तो अमीरा। तो द पैलेस ऑफ द प्रिंसेस। यदु तिफलिन, द हैंड ऑफ ए बॉय। कूखु फकीरिन, द हट ऑफ ए पुअर। कलमु हिब्रिन, एन इंक पॉट। कुरतुल कदमी, द फुटबॉल। अब याद रखिए यहाँ कहीं जो किसी जगह पर द से ट्रांसलेट किया गया है और किसी जगह एन, जैसे एन इंक पॉट है, द इंक पॉट नहीं कहा। रीजन उसका यही है, अभी इसको रहने दीजिए, इसको हम बाद में करेंगे। तो अभी ये बात याद रखिए, का, के, की, रा, रे, री, ना, ने, नी, जहां हमें ये ट्रांसलेट करना होगा तो इसका मीनिंग ये है कि ये मुरक्कब इजाफी है, और इसका ट्रांसलेट हम इंग्लिश में करते हैं ऑफ से या एप्स्ट्रॉफी एस से। अब हम आगे बढ़ते हैं, ये इन्होंने वैसी चीजें बताई हैं जो अभी तक हमने बताया, उसी को एक्सप्लेन करते हुए वो कहते हैं फर्स्ट पार्ट को क्या कहते हैं और सेकंड पार्ट को क्या कहते हैं, और तनवीन कब आती है कब नहीं आती है वो हमने बता दिया। अलिफ्लाम लगा हो तो मुजाफ इलैह पर तनवीन नहीं आएगी, वैसे ही जनरली किसी पर नहीं आती है तो मुजाफ इलैह पर भी नहीं आएगी। तो इसी तरह से हम याद रखेंगे कि मुजाफ इलैह हमेशा मजरूर होता है। मजरूर के मीनिंग हालत जर, हालत जर मीन उसके नीचे एक कसरा हो या दो कसरा हो। हमने कहा कि एक कसरा कब होती है और दो कब होती है। अलिफ्लाम लगा हो तो एक ही आएगी, नहीं लगा हो तो दो आ जाएंगे। हो गई बात यहाँ तक। तो अब हमारे पास आइए एक्सरसाइज पर आते हैं। पहली मैं पढ़ता हूं और उसके बाद आप पढ़ेंगे। उसके बाद गुस्न शजरिन, गुस्न कहते हैं टहनी को, शजर कहते हैं हम दरख्त को, ठीक है।
درخت کی ٹہنی, the branch of the tree, branch of the tree. تو غصن ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہم نے کہا کہ مضاف پر کبھی تنوین نہیں آئے گی, تو یہاں نہیں ہے, غصن ہے. آلدو کہ الف لام نہیں لگا ہوا ہے, تو ہم نے یہ کہا جس پر الف لام نہیں ہوتا ہے تو اس پر تنوین آتی ہے. لیکن یہ جو پیٹرن ہے یہ مرکب اضافی کا پیٹرن ہے, اس لیے یہاں پر انہوں نے اس پر تنوین نہیں لگائی, کیونکہ نیکسٹ اس کا مضاف الیہ آ رہا ہے. اور ہم نے کہا کہ مضاف الیہ ہمیشہ مجرور ہوتا ہے, تو یہاں ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کے نیچے دو کسرہ ہے. دو کسرہ کا ریزن کیا ہے؟ کیونکہ شجر پر الف لام نہیں لگا ہے. شجر پر میں نے یہ کہا کبھی آ سکتا ہے کبھی نہیں آ سکتا ہے, موسٹلی اس پر آتا ہے, مطلب سیکنڈ والے ناؤن پر. لیکن فرسٹ والے پر ہم یوز نہیں کریں گے, نہیں کریں گے, نہیں کریں گے, یاد رکھیے گا اس بات کو. اچھا, اب نیکسٹ کون پڑھ رہا ہے؟ سر پہلے میں سر آپ نے بولا غصن شجرین, ہاں, پھر آپ نے ٹرانسلیشن کی دا برانچ آف ٹری. ہمیں کیسے پتا چلے گا یہ اے برانچ ہے یا دا برانچ ہے؟ اوکے, آپ اگر دیکھیں گے اوپر والے میں, یہ ہمارے یہاں انہوں نے سارے جس پر الف لام لگا ہوا ہے اس کو بھی دا کیا, اور جس پر نہیں لگا ہوا ہے اس پر بھی دا کیا. تو اس لیے ہم فی الحال سارے پہ دا برانچ کریں گے, کیونکہ اضافت جب ہوتی نا, کیونکہ دا ہم کہاں لگاتے ہیں جب کوئی پراپر ہوتا ہے. جب میں نے کہہ دیا بیت ساجدین, تو یہ تو پراپر خاص بات ہو گئی, آپ سمجھ رہے ہو؟ یعنی جی جی دا کہاں لگاتے ہیں ہم؟ پراپر کے لیے. پراپر کے لیے. جب اگر میں صرف بیت کہتا تو کوئی بھی گھر ہو سکتا, لیکن میں نے کہہ دیا بیت ساجدین, اب یہ خاص گھر تو بن گیا, اس لیے اب دا ہاؤس آف ساجد لگانا ضروری ہے. اسی طرح سے یدو طفلن, اب یہ خاص ایک بچے کی بات کر رہا ہوں میں, ٹھیک ہے. کوک فقیرن, یعنی خاص ہاتھ کی بات کر رہا ہوں, خاص بچے نہیں, خاص ہاتھ. دا ہینڈ ہے, دا بوائے نہیں ہے, دا ہینڈ. خاص ہاتھ یعنی ہاتھ بچے کا, ہاتھ بڑے کا بھی ہو سکتا تھا, عورت کا بھی ہو سکتا تھا, مرد کا بھی ہو سکتا, لیکن انہوں نے خاص کر دیا کہ نہیں یہ بچے کا ہاتھ. دا ہینڈ آف ا بوائے, ا بوائے طفلن, اس لیے ا بوائے ہے. اچھا, کوک فقیرن, کوک دہٹ, کیوں؟ کیونکہ یہ فقیر کی ہے, ہمارے پاس کنفرم ہو گیا. لیکن یہ فقیر اب کوئی خاص فقیر ہے کہ نہیں ہے, یہ جنرل ہے, تو اس لیے یہ جو ہے پور کہہ دیا, ٹھیک ہے. مجتبہ بات آپ کو سمجھ میں آ گئی؟ جی سر. اچھا, پڑھیے. راتی والنہر, نہر, نہر ہا جو ہے نا, ہا اس پر جو ہے سکون ہے وہ, ٹھیک ہے. شاطب پتہ ہے آپ کو؟ نو سر. بینک کو کہتے ہیں کنارہ, اور نہر کہتے ہیں ریور کے میننگ میں. دی بینک آف دی ریور. ہاں, دیکھیے آپ نے دی بینک آف دی ریور کہہ دیا, کیوں؟ ٹرانسلیشن ٹھیک ہے, بٹ کیوں کہا یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے. کیونکہ کسی خاص نہر کی بات کر رہے ہیں. کیونکہ ہاں نہر پر بھی الف لام لگا ہے. شاطئ اس لیے خاص ہو گئی کیونکہ وہ نہر کا کنارہ ہے, وہ کسی اور چیز کا بھی کنارہ ہو سکتا تھا, ٹھیک ہے. جی جی سر. ہاں, یس ارم آپ پڑھیں گے نیکسٹ سینٹینس. حدیقۃ محمود, ٹھیک ہے. حدیقہ پتہ ہے آپ کو؟ سر گارڈن. ہاں ایگزیکٹلی, ٹھیک ہے. سر دا گارڈن آف محمود. یس ایگزیکٹلی. نیکسٹ آپ پڑھ لیے نیکسٹ والا سینٹینس. ارم آپ ہی پڑھیے. ظلام اللیل, یس.
ظلام پتہ ہے آپ کو؟ नो सर. تاریکی، ڈارکنیس. لیل، لیل بہت بار آیا ہے. The night. یس. Sir, the darkness of the night. اوکے، دا ڈارکنیس آف دی نائٹ کہا آپ نے. یہ دی ڈارکنیس پر بھی دی لگا دیا آپ نے اور نائٹ پر بھی. ریزن؟ سر آپ نے بولا کہ کسی خاص چیز کی بات ہو رہی ہے تو پہلے د لگے گا، اور الف لام جو ہے لائلی پہ ہے تو اس کے لیے د لگایا سر، د لگایا. ٹھیک ہے. دیکھیے ظلام کسی کہیں سمندر کے نیچے بھی تاریکیاں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، تو وہ تاریکی بھی نہیں. یہ کہہ رہے ہیں کہ نہ خاص رات کی تاریکی وہ خاص ہو. اب رات کو کیوں ہم نے دی لگا دیا وہ آپ نے بتایا کہ اس پر بھی الف لام لگا ہوا ہے. ٹھیک ہے، بہت اچھا. مجھے لگتا ہے یہ آپ کو جلدی سمجھ میں آ گیا. یس مجتبیٰ آپ پڑھیں. سوار فضة. ہاں، سوار کس کو بولتے ہیں پتا آپ کو؟ نو سر. یہ کنگن کو کہتے ہیں. بریسلیٹ کے میننگ میں لے سکتے ہیں، وہ کیا بنگلز جو ہے اس کے میننگ میں لے سکتے ہو. اچھا، اور کیا ہوتا ہے جو بھی مطلب وہ ہاں مطلب وہ بازو میں جو ہم لگاتے ہیں چوڑیاں ٹائپ کر کے، تو یہ ہے. تو فضہ نام. نہیں نہیں نہیں. ٹھیک ہے، فضہ کسی کا نام بھی ہو، لیکن یہاں جو ہے نا یہ چاندی کے میننگ میں ہے. سمجھ رہے ہیں آپ؟ بینگلز آف کاپر. ہاں، سلور. سلور کہیں گے نا اس کو، چاندی کو. ٹھیک ہے سر. ہاں، تو نیکسٹ پڑھیے آپ. کیا پڑھا آپ نے؟ ٹرانسلیٹ کیا کیا؟ بینگلز آف سلور. بینگلز کیا آپ نے. اوپر آپ نے غصن و شجر رن کا کہا دا برانچ آف اے ٹری. یہاں آپ کہہ رہے ہو بینگل آف جو ہے سلور. کچھ فرق لگ رہا ہے آپ کو؟ سر دل لگانا پڑے گا کیوں؟ کیونکہ اسپیسیفائی ہو رہی ہے بینگلز. کیا ہے اس کی اسپیسیفکیشن؟ سر وہ سلور کی ہے. ہاں، گولڈ کی بھی ہو سکتی تھی، کسی اور کی بھی میٹل جی کی بھی ہو سکتی تھی. ٹھیک ہے، تو وہ سلور کی ہیں خاص. ٹھیک ہے، نیکسٹ پڑھیے آپ جی. نے. فصل المطر. ٹھیک ہے، فصل کی میننگ پتہ ہے آپ کو؟ نو سر. فصل ہم کلاس کو بھی کہتے ہیں اور فصل سیزن کو بھی کہتے ہیں. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے سر. آپ جو ہے جنرلی یوز کرتے ہیں کہ یہ جو ہے فصل کی کٹائی کا ٹائم آ چکا ہے. ٹھیک ہے، تو وہ ایک پراپر سیزن ہوتا ہے اس کا بھی، ہے نا. تو بالکل یہ سر. سیزن کی میننگ میں ہوتا ہے. ٹھیک ہے، فرسٹ کلاس کے میننگ میں بھی آتا ہے اور سیزن کی میننگ میں بھی آتا ہے. اور سر مطر، مطر کیا تھا؟ رین، بارش. دس سیزن آف رین. ہاں، دی سیزن آف دی رین. ٹھیک ہے. ضوء القمری. ارم آپ ترجمہ کریے. او سوری، پڑھیے پہلے، ترجمہ نہیں، ترجمہ بعد میں کیجیے. آپ پہلے پڑھیے اس کو. ضوء القمری. اچھا، ضوء کی میننگ پتہ ہے آپ کو؟ نو سر. لائٹ، روشنی. قمر، نو سر. قمر شاید آیا ہے یا کہ نہیں، میں بھی نہیں آیا ہوگا. یہ چاند کو کہتے ہیں، مون. سر سو لائٹ کو بولتے ہیں. ہاں ہاں، زواد ہے. زاد، جی جی سر. ضوء the ضوء light of the moon. اوکے، ٹھیک ہے. دیکھیے اب جو ہے ہمارے سامنے نیکسٹ ایک ایکسرسائز آئے گی.
یہ پہلے ہم یہ والی کریں گے. مجھے لگتا ہے کہ آپ اگر وہ اب کریں گے, دیکھیں بٹ آپ پھر بھی ایک بات نہیں کر رہے ہیں, آپ ایکسرسائز نہیں کرتے ہیں. آپ سمجھتے ہو کہ چیزیں سمجھ میں آ گئی, اب تھوڑی ہم چھوٹے بچے ہیں کہ ایکسرسائز بھی کریں گے تو جو ہے وہ ہم ورک کے طور پر, ابھی ہم بچے تھوڑی ہیں. لیکن دیکھو ہوتا کیا ہے کہ ابھی ہمارے ذہن میں کچھ چیزیں تازہ ہیں تو ہمیں یاد رہ گئی ہیں اور ہم کر رہے ہیں, ہمیں لگ رہا ہے بہت ایزی ہے. پھر ہم کسی چیز, اوبویسلی ہم ایک ہی چیز کے پیچھے تو نہیں ہیں, بہت ساری مطلب رسپانسبلٹیز ہیں, بہت سارے کام ہیں ہمارے, ہم ان میں چلے جاتے ہیں. تو یہ تب تک ایک چیز بھی اگر مس ہو جاتی ہے نا, پھر انسان سوچ اب یہاں کیا ہوگا, کیسے ہوگا, پھر انسان اس کو چھوڑ ہی دیتا ہے اور نیکسٹ جو چیزیں ابھی تک یاد تھی وہ بھی بھول جاتا ہے. تو اس لیے اس کو تھوڑا سا آپ تھوڑا سا سیریس لیجیے آپ لوگ, تو بہت فائدہ ہوگا آپ کو. تو آپ اس ایکسرسائز کو کیجئے, اورلی کیجئے, اس میں سے صرف 2 یا 3 سینٹنس ایٹ لیسٹ لکھ لیجئے, جس میں آپ یہ چیز لکھیں گے کہ اگر میں نے اس کا ٹرانسلیشن یہ کیا تو کیوں کیا, یہ اس ورڈ کا میننگ یہ میں نے جو ہے لکھا ہے کیوں لکھا, اپنے حساب سے جیسے بھی آپ کو سمجھ میں آ رہا, بٹ ضرور لکھیے. اور ایسے ہی یہ اگر آپ کو میننگ نہیں آتے ہیں تو آپ ایک دم لسٹ بنا لیجئے, یا جو بھی ہوگا کچھ بھی کسی بھی طرح سے بتائیے کہ وہ میننگ سارے آپ کو پرووائڈ کر دیے جائیں گے. یا اگر آپ کو کوئی میننگ نہیں آتا, ایٹ لیسٹ گروپ میں ایک بار بتائیے کہ سر یہ ایکسرسائز ہے, اس پیج پہ ہے, ہمیں سارے میننگ چاہیے, ہم سارے میننگ پرووائڈ کریں گے, بٹ آپ جو ہے تھوڑا سا آپ کو بھی جو ہے اپنا وہ دینا پڑے گا. اور اسی طرح سے انگلش والی ایکسرسائز ہے. تو ہوپ کہ آج کی کلاس اچھی رہی ہوگی. ہم تھوڑا سا آج پہلے ہی جو ہے وہ وائنڈ اپ کرتے ہیں, کہیں اور کی کلاس ہے تو اس کے لیے جانا ہے. تو آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ کو کوئی کوشچن ہو اس سے ریلیٹڈ ابھی, یا جو ہم نے کہا کہ آپ وہ کنجوگیشن میمورائز کیجئے, اس کے ریلیٹڈ کوئی کوشچن ہو تو ود ان 2 منٹ آپ بتائیے, اور ہم اس پہ بات کریں گے. یا اس میں اگر کوئی کنفیوژن ہے, یا اس سے پہلے جو ہم پڑھتے آئے ہیں اس میں کوئی بھی کنفیوژن ابھی تک ہو, اس پر بات کریں گے. یا کسی بھی طرح کا کوئی کنفیوژن, کوئی کوشچن, کچھ بھی ہو. ہوپ کہ ساری چیزیں ڈن ہیں. تو اب جو ہے ہم نیکسٹ یونٹ ہوگا, اور مجھے سمجھ میں نہیں آتا ہے, مطلب جو ہے آپ لوگ تھوڑی سی کلاس اگر مس کرتا ہے نا کوئی بھی, تو پھر اس کو نیکسٹ کلاس میں انٹرسٹنگ نہیں بن پاتا ہے, کیونکہ ہم کچھ چیزیں پڑھ کے آئے ہوتے ہیں. اگر ہم اسی کو ریوائز کریں گے بہت ڈیپلی تو پھر تو ہم آگے بڑھ ہی نہیں پائیں گے. تو مجھے لگتا ہے اس لیے بھی پھر لوگ جو ہے نا ایک دن اگر آئیں گے, دوسرے دن کو سمجھ میں نہیں آتا ہے, پھر وہ تیسرے دن سوچتے ہیں یار جوائن ہی کیوں کروں. تو ایسا اگر کچھ مطلب وہ ہو جائے کہ آپ لوگ سارے جوائن کر لو ٹائم پر, جو ہے چیزیں کلیئر ہوں گی اور آپ کے لیے بھی فائدہ ہوگا, تو ہمیں بھی کوئی دقت نہیں ہوگی. دیکھیے آپ نے کچھ مطلب سوچ کے یہ ایڈمیشن لیا ہوگا, تو میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ کا وہ جو آپ کا ایم تھا ایٹ لیسٹ مطلب 80 to 90% فلفل ہو جائے, تاکہ جو ہے آپ کو پھر وہ نہ لگے کہ یار میں نے سارا ٹائم بھی ویسٹ کیا اور منی بھی ویسٹ کیا. ٹھیک ہے پھر, تھینک یو. مجھے لگتا ہے کوئی کوشچن تو ہے نہیں. ارم مجتبہ صاحب, ہے کوئی کوشچن؟ نو سر. اوکے, تھینک یو. اوکے ٹھیک ہے, پھر آج کی کلاس یہیں پر وائنڈ اپ کرتے ہیں.